आफ्टर द ब्रेक आपने देखा कि गुज़िश्ता 10 रोज में बहुत गहमा गहमी थी। यकीनन जो हमारी एक तरह से मजहबी और इज्तिमाई तकरीबात थी, ख़ास तौर पे मुहर्रम अल हराम को जब ऑब्जर्व कर रहे थे पूरे पाकिस्तान में लोग, तो यकीनन उसमें लोगों का आगे बढ़कर मिलना, इकट्ठे होना एक लाजमी सा अमल था और इसमें बारहा कोशिश की गई कि SOPs को फॉलो किया जाए। लेकिन एक दफ़ा फिर हम देख रहे हैं कि कोरोना केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं। एक दफ़ा फिर हमें एहतियात की यकीनन ज़रूरत है, वैक्सीनेशंस की ज़रूरत है ताकि आने वाली बड़ी मुसीबत को टाला जा सके। सबसे पहले जी आपको बताते हैं कि हुकूमत सिंध ने एक दफ़ा फिर ये ऐलान किया है कि तमाम स्कूल्स को बंद रखा जाएगा 1 सितंबर तक। इसके हवाले से सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं और इस पे मजीद फिर बात भी करते हैं। सिंध हुकूमत का सूबे भर में स्कूल ताहुकुम सानी बंद रखने का ऐलान। जामियात भी मजीद 1 हफ्ते बंद रहेंगी। हुकूमती फैसले पर अवाम फट पड़े। पिछला साल भी गया और ये साल भी जा रहा है। बच्चे दिन पे दिन पढ़ाई की तरफ कम जा रहे हैं और बच्चे दिन पे दिन बिगड़ रहे हैं। बच्चों का तो बहुत बुरा हाल हो गया। बच्चों तो अब तो उनको दिल ही नहीं करता। स्कूल का बोलो उनको, वो अब रोना शुरू कर देते हैं। वो जाते ही नहीं है स्कूल, बोले अब तो जा रहे नहीं, वो स्कूल ही भूल गए। स्कूल बंद करके तो इन्होंने गलत किया क्योंकि पढ़ाई का नुकसान बहुत ज्यादा हो रहा है। अंदरून सिंध मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरे किए गए और रैलियां निकाली गई। वालिदैन, इस्तिज़ा और तलबा के साथ सिविल सोसाइटी भी मैदान में आ गई। कई शहरों में रैलियां निकाली। शहरियों का कहना है कि बच्चों की पढ़ाई शदीद मुतासिर हो रही है। हुकूमत अपना फैसला वापस ले। जी जनाब, बार बार कहा जा रहा है कि हुकूमत अपना फैसला वापस ले। पहले इनिशियली जो इसके बारे में अनाउंसमेंट आई थी उसमें यकीनन कहा गया था कि 1 सितंबर तक स्कूल बंद रहेंगे ताकि एक ट्रेंड का देखा जा सके कि मुहर्रम अल हराम में और उससे पहले भी जो गहमा गहमी रही है, लोगों की मुलाकातें, लोगों का बाहर निकलना रहा है, क्या उसका एक असर पड़ रहा है कोरोना के केसेस बढ़ने पे, जो कि हमें नजर आ रहा है कि तेजी से बढ़ रहे हैं। लेकिन गैर मुय्यना मुद्दत तक अब ये भी कह देना कि 1 सितंबर को भी स्कूल नहीं खुलेंगे, ये एक नई पेशरफ्त है जिसको मुकम्मल तौर पे स्कूलों ने, असातिज़ा ने और यहाँ तक के पेरेंट्स ने भी मुस्तरद किया है। आप पहले भी इस हवाले से गुफ्तगू हमारे प्रोग्राम में देख चुके हैं, जब लोगों का ख्याल ये है कि अब तक एक मरबूत हिकमत अमली बना लेनी चाहिए थी, खुसूसन सूबाई हुकूमतों को, जिनके सामने ये बिल्कुल आया पिक्चर होनी चाहिए कि अगर वो चाहते हैं कि स्कूल्स का अमला, असातिज़ा वैक्सीनेटेड हों, जो बच्चा स्कूल अटेंड कर रहा है वो मेक श्योर करे कि खुद तो अगर वो कम उम्र है लेकिन उसके घर के तमाम अफराद वैक्सीनेटेड हैं। कोई ना कोई तरीका निकाला जा सकता है इसको मजीद सेफ बनाने के लिए। पूरी दुनिया में जो समर वेकेशंस हैं वो 6 हफ्ते की हुई हैं। उसके बाद उन्होंने या तो फेजेस में करके, जिस तरह कहा जा रहा था कि 2 इसकी शिफ्ट बना लीजिए, आधी क्लास को सुबह की शिफ्ट में और उसके बाद आधी क्लास को शाम या दोपहर की शिफ्ट में बुलाइए। कुछ लोगों का ये भी ख्याल था कि 5 दिन कीजिए लेकिन हाफ एंड हाफ क्लास को, ये 2 दिन की क्लासेस ना कीजिए। ऑल टुगेदर पढ़ाई का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। लेकिन एक दफा फिर गैर मुय्यना मुद्दत तक स्कूल्स बंद हैं। सबसे ज्यादा नुकसान यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल्स का हो रहा है जिनके पास कोई ऑनलाइन स्कूलिंग की भी फैसिलिटी नहीं है। तो आखिरकार बच्चे क्या करेंगे, असातिज़ा क्या करेंगे, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। दूसरी तरफ चलते हैं जी खित्ते की सूरत हाल की तरफ और इसमें सबसे पहले आपको दिखाएं कि तालिबान की तरफ से जो ऑफिशियल स्टेटमेंट्स आ रही हैं उसमें क्या इंडिया दिया जा रहा है। बार बार जो उनके सरकारी टेलीविजन है उसको भी अगर आप उसकी ट्रांसमिशन को नोटिस करें तो उसमें लोगों को पुरअमन रहने के लिए कहा जा रहा है कि वो दोबारा अपनी जो जिंदगी, रोजमर्रा जिंदगी है उसकी तरफ वापस चलें। लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये स्वॉट जो कि एक तरह से ऑफिशियल स्टेटमेंट है फ्रॉम द तालिबान। पहला तो मेरे दुश्मनी नहीं, अभी तो नहीं है मेरी दुश्मनी, दिन की वजह, इस्लाम की वजह, अफगानिस्तान के इश्गाल की वजह, जो सलीबीन कुव्वत सुपर ताकत यहूद इधर आया था, इस वजह उसका हमने दुश्मनी था। उसके जरिए सारे अफगानों के कोई दुश्मनी नहीं, उसकी मेरे इमारत इस्लामी से हमारा पूरा आप आए, कब आता है मेरे तरफ से माफ है, हमारा भाई है, सब बड़ा छोटा रईस तो हो, छोटा सेक्रेटरी तो हो, और सब अल्हम्दुलिल्लाह, वो जो फौजी हो, जो जनरल हो, जो वजीर हो, सारे मेरे तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह। आप अवामी आला पक देने वो हम दे जाइए।
خلیل الرحمان حقانی کی یہ سٹیٹمنٹ آپ دیکھ رہے تھے کہ عام معافی کا اعلان کیا جاتا ہے تمام ان لوگوں کے لیے جو ایک طرح سے طالبان مخالف تو تھے. گزشتہ 20 سالوں میں ہم نے دیکھا کہ یہ افغان حکومت کا حصہ رہے ہیں, جس کے اندر سابق صدر اشرف غنی صاحب کا ذکر کیا جا رہا ہے, امراللہ صالح کا ذکر کیا جا رہا ہے, حمداللہ محب کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ان سب کے لیے عام معافی ہے. اور خصوصاً جو ایک افراتفری افغانستان کی عوام میں دیکھی جا رہی تھی کہ شاید کسی منصب میں رہنا, کسی حکومتی ادارے کا حصہ ہونا, ٹرانسلیٹر ہونا, نیٹو افواج کے ساتھ کسی نہ کسی طرح کا لنک ہونا شاید ان کے لیے مشکلات کا باعث بنے گا, اور ایک طرح سے یا تو قید یا کسی قسم کی تکالیف یا پنشمنٹ ان کا حصہ بنے گی. تو یہ بڑا کلیریفائی کر دیا گیا ہے طالبان حکومت کی طرف سے. لیکن دوسری طرف جو بائیڈن جو کہ اس وقت شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, نہ صرف ان کو ودن امریکہ بلکہ امریکہ کے باہر بھی, خصوصاً مغربی دنیا اس بات پہ حیران و پریشان ہے کہ 20 سال وہاں پہ موجود ہونے کے باوجود, ایک طرح سے حکومت سازی میں ایک پیش اپنا حصہ ڈالنے کے باوجود, افغان فوج کو اتنا بااثر بنانے کے باوجود, جب دیکھا گیا کہ بغیر کسی ریزسٹنس کے بہت جلد, یعنی لٹرلی چند دنوں کے اندر جب یہ انخلا شروع ہوا ہے امریکی افواج کا, چند دنوں کے اندر ہی طالبان نے مکمل کنٹرول حاصل کر لیا. خود انہوں نے کہا کہ جس تیزی سے پیش رفت ہوئی یہ غیر یقینی ہے, لیکن لوگوں کو اس کے اوپر کافی تحفظات ہیں. آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو بائیڈن نے ایک دفعہ پھر کہہ دیا ہے کہ 31 اگست تک افغانستان سے انخلا حتمی شکل اختیار کر لے گا اور مکمل جو ان کے لوگ ہیں ان کو وہاں سے نکال لیا جائے گا. افغانستان سے انخلا کے لیے ضرورت کے تحت ڈیڈ لائن میں توسیع بھی کی جا سکتی ہے. تو اس وقت ان کا بھی ارادہ ہے کہ اگست کے آخر تک یہ انخلا مکمل ہو, لیکن ہو سکتا ہے اس میں توسیع کرنی پڑے. اٹ از اے ویری انٹرسٹنگ سینیریو. دیکھنا یہ ہے کہ اب موجودہ جو سیٹ اپ بننے جا رہا ہے افغانستان میں, خصوصاً طالبان کی طرف سے, اس کے ساتھ کس قسم کا رویہ یا تعلقات ہوں گے امریکی حکومت کے. بائیڈن صاحب نے یہ تو کلیریفائی کیا کہ ان کے لیے غیر یقینی تھا کس طرح طالبان نے پورے علاقے کا اثر, پورے علاقے کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لیا ہے, لیکن اب جبکہ وہ حکومت سازی کے عمل میں آگے بڑھ رہے ہیں, عام معافی کا بھی اعلان کر چکے ہیں, کسی قسم کی خون ریزی نہیں ہوئی ہے, کسی قسم کی تکالیف عام عوام کو نہیں دی جا رہی, بلکہ وقتاً فوقتاً اپنے ہر عمل سے ایٹ لیسٹ وہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو انسانی حقوق کے پامالی کے خدشات ہیں وہ بے بنیاد ہیں, ان میں کوئی صداقت نہیں ہے. لوگ آج بھی ان کو 20 سال پہلے والے طالبان سے کمپیئر کر رہے ہیں, اس لیے شاید وہی جارحیت, وہی اگریشن, وہی خون ریزی ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے. لیکن بارہا طالبان لیڈرز کی طرف سے یہ یقین دلایا جا رہا ہے افغان عوام کو کہ نہیں, آپ کے پاس تمام تر اپنی زندگی کو گزارنے کے جو آپ کے حقوق ہیں ان کو سلب نہیں کیا جائے گا. خصوصاً اگر خواتین کی بات کی جائے تو جو پیشہ ورانہ خدمات خواتین افغانستان میں ادا کر رہی تھیں ان کو اس سے روکا نہیں گیا ہے, چاہے وہ بینکرز ہیں, اساتذہ ہیں, یا پھر میڈیا سے ان کا تعلق ہے, وہ بھی آگے بڑھ کر اپنے کاموں کو اسی طرح انجام دے رہی ہیں جیسے کہ پہلے دے رہی تھیں. کیا اس سے افغان حکومت کا اور افغان عوام کا جو ایک طرح سے ٹرسٹ ہے, جو ایک طرح سے یقین ہے طالبان پہ بڑھے گا یا نہیں؟ خصوصاً اس وقت دیکھنا یہ بھی ہے کہ جو افراتفری کا عالم ہم دیکھ رہے ہیں کابل ایئرپورٹ پہ, وہ اسی طرح جاری و ساری ہے. اس کو کس طرح ایک طرح سے قابو میں لایا جائے گا؟ کیا طالبان پہلے تو یعنی ٹھیک ہے حکومت قائم کرنا یا ایک ایریا کا کنٹرول لینا ایک طرف ہوتا ہے, لیکن معاشی اور سماجی ضروریات کو افغان کی پوری کر پانا یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اور یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا ان کے لیے. سو یقیناً میرے خیال میں طالبان حکمران اور رہنما بھی یہ سمجھتے ہیں کہ تبھی یہ عام معافی کے ذریعے, ایک مفاہمت کے ذریعے, یعنی ساتھ مل کر ایک پارٹنرشپ کے ذریعے ہی افغانستان کو سنبھالا جا سکتا ہے اور لوگوں کے اوپر ایک طرح سے ان کی ایڈمنسٹریشن کو لک آفٹر کیا جا سکتا ہے. ہماری کوشش ہوگی کہ کسی انالیسز اس پہ مزید بھی آپ کو انالیسز دیتے رہیں اور وقتاً فوقتاً جو ڈیٹیلز ہیں اس سے آگاہ کرتے رہیں. ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, ویل بی رائٹ بیک.